भारत दुनिया में हिंदू मज़हब का सबसे बड़ा मुल्क है, लेकिन आबादी के लिहाज से भी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क है। चीन की आबादी 1 अरब 40 करोड़ जबकि भारत की आबादी 1 अरब 33 करोड़ से ज़्यादा है। भारत की सबसे बड़ी ताकत और कमज़ोरी दोनों इसकी आबादी है। आबादी इस कदर ज़्यादा है कि पूरी दुनिया में जहाँ चाहें आपको हिंदुस्तानी मिल जाएंगे, लेकिन मसला कहाँ होता है? भारत की सबसे बड़ी ताकत और कमज़ोरी, जैसे मैंने पहले कहा कि हिंदुस्तान की आबादी है, तो अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक भारत वो मुल्क है जिसमें सबसे ज़्यादा बाशिंदे बैरून मुल्क आबाद हैं। इस वक्त 1.5 करोड़ से ज़ायद हिंदुस्तानी बैरून मुल्क रहते हैं, जिन्हें नॉन रेजिडेंट इंडियन या NRI कहा जाता है। भारत के बाद मैक्सिको दूसरे नंबर पर है, जिसके 1 करोड़ 20 लाख शहरी बैरून मुल्क आबाद हैं। लेकिन दूसरी तरफ भारत में ज़्यादा आबादी की वजह से बिजली, पानी, तालीम, हत्ता के टॉयलेट समेत सेहत की बुनियादी ज़रूरियात की फराहमी में भी मुश्किलात पैदा हो रही हैं। ज़्यादा आबादी की वजह से ही भारत के आम शहरियों की साल भर की एवरेज इनकम $1614 है, जबकि बांग्लादेश की इनकम $1610 और पाकिस्तान की $1629 है। दिफाई लिहाज से देखें तो भारत के पास दुनिया की चौथी सबसे बड़ी फ़ौज है। अमेरिका, चीन, सऊदी अरब और रूस के बाद भारत वो मुल्क है जो अपनी जंगी ताकत पर सबसे ज़्यादा पैसा खर्च करता है। भारत का डिफेंस बजट $52.5 अरब या फिर 58 खरब 6 अरब पाकिस्तानी रुपए है। यह रकम अमेरिकी डॉलरों में $42 अरब से ज़्यादा है, जबकि पाकिस्तानी रुपयों में यह रकम 47 खरब रुपए से ज़्यादा बनती है। सिर्फ हवाले के लिए बता दें कि पाकिस्तान का डिफेंस बजट 10 खरब रुपए से भी कम है। आलमी ताकतों की रैंकिंग में भारत 5वें नंबर पर है, जबकि चीन तीसरे और पाकिस्तान 11वें नंबर पर है। जनूबी एशिया में भारत 12 लाख फ़ौज के साथ दूसरी बड़ी जंग ताकत है। भारत के हमसाया ममालिक में पाकिस्तान के पास 6,20,000 और चीन के पास 23 लाख एक्टिव फ़ौज है। भारतीय फ़ज़ाइया के पास 676 लड़ाका तैयारे भी हैं, जबकि पाकिस्तान के पास 301, जबकि चीन के पास 1273 जदीद लड़ाका तैयारे हैं। दोस्तों, डेली इंसाइडर में खुशामदीद। आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान और भारत के जंगी जहाज़ों यानी कि पाकिस्तान के JF-17 थंडर और भारत के तेजा तैयारों के दरमियान एक कंपैरिजन करेंगे, और इसके साथ ही साथ आप अहबाब को बताएंगे कि पाकिस्तान और भारत दोनों अपने दिफाई बजट पर कितना पैसा खर्च करते हैं और उसके नतीजे में इन दोनों को फ़ायदा क्या पहुँचता है। दोस्तों, भारत ने पृथ्वी, अग्नि और आकाश मिसाइल भी तैयार किए हैं। भारत अपना ज़्यादातर असलहा रूस, अमेरिका या इसराइल से ख़रीदता है। इसके अलावा वो अपने मुल्क के अंदर भी जदीद असला तैयार करता है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि पृथ्वी, अग्नि और आकाश मिसाइल उन्होंने अपने घर के अंदर तैयार किए हैं। भारत के पास अपना तैयार करदा मिसाइल दिफाई निज़ाम भी मौजूद है। भारत ने हिल तेजा तैयारे भी बनाए हैं, जिनके मुतालिक भारतीय माहिरीन का दावा है कि वो पाकिस्तानी JF-17 की टक्कर के तैयारे हैं। भारत के पास 2 एयरक्राफ्ट कैरियर्स भी हैं, जबकि एक एयरक्राफ्ट कैरियर INC विशाल की तैयारी पर काम जारी है। ये एयरक्राफ्ट कैरियर जौहरी ईंधन से चलेगा और इस पर 35 लड़ाका तैयारे जो हैं उनको एक वक्त में खड़ा करने की गुंजाइश मौजूद होगी। इस एयरक्राफ्ट कैरियर की मौजूदगी से भारत खित्ते की बड़ी बहरी कुव्वत बनकर उभरेगा। भारत को असलहे में खुद कफील करने के लिए भारत डायनामिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, GRSE और ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज बोर्ड जैसे इदारे से भी दिन रात काम ले रहा है। ताहम बड़ी फौजी ताकत के बावजूद भारत को दाखिली सतह पर अभी भी कई चैलेंजेस का सामना है। मशरिक में माओ नवाज बागी, जबकि मगरिब में कश्मीर में कशीदगी की वजह से भारतीय फोर्सेस मुसलसल हालत जंग में रहती हैं। भारत दुनिया की 6ठी एटमी ताकत भी है। भारत के पास 120 के करीब जौहरी हथियार मौजूद हैं। भारतीय हुकूमत अपने एटमी हथियारों के ज़ख़ीरे में इजाफा करने की मनसूबाबंदी भी कर रही है। भारत की मुआशी ताकत को देखें तो ये दुनिया की 10वीं बड़ी मईशत है और G20 ममालिक में शामिल है। इसका GDP $2200 अरब है, और यानी कि ग्रैंड डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है वो $2200 अरब है। भारतीय मईशत की ताकत की इसकी ज़राअत और तेज़ी से तरक्की करती IT इंडस्ट्री जो है ये बुनियादी तौर पे इसकी बैकबोन है। भारतीय फिल्म इंडस्ट्री जो है इसमें भी भारत की इनकम बढ़ाने और इंटरनेशनल लेवल पर भारत के कल्चर को प्रमोट करने में बड़ा अहम किरदार अदा किया है। भारत दुनिया की सबसे पुरानी तहजीबों में शामिल है। तारीख़ी इमारतों, खूबसूरत वादियों और रिच कल्चर की वजह से भारत सियाहों के लिए जन्नत बन चुका है। मुग़ल शहनशाह जहाँ दुनिया का जदीद तरीन जो है वो ज़बरदस्त किस्म का अपने दौर में यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर बना कर गए हैं, ये भी पूरी दुनिया में भारत की पहचान है। और सबसे बढ़कर ताजमहल जो कि दुनिया के अजाइब में शामिल है, ये मोहब्बत की अलामत भी भारत के शहर आगरा में पाई जाती है। लेकिन चीन और पाकिस्तान से बेहतर ताल्लुकात का ख्वाब अभी तक भारत का पूरा नहीं हुआ। भारत सलामती कौंसिल का मुस्तकिल रुकन और न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप में शमूलियत चाहता है। इन दोनों मामलात में उसे अमेरिका की हिमायत हासिल है, ताहम हमसाया ममालिक से ख़राब ताल्लुकात इसकी राह में फ़िलहाल रुकावट बने हुए हैं। भारत आलमी सतह पर एक अहम मुआशी और फ़ौजी ताकत है, और इसमें यह पोटेंशियल है कि वो इंटरनेशनल मामलात में अपना
کردار ادا کر سکے، لیکن اس کے لیے اسے اپنی آبادی پر کنٹرول کرنے، ہمسایہ ممالک سے تعلقات بہتر بنانے اور تجارتی ایکٹیویٹیز بڑھانے کے لیے بھی اقدامات کرنے ہوں گے۔ بھارت ہمیشہ سے دعوے تو بڑے بڑے کرتے آیا ہے، لیکن حقیقت صفر ہی ہے۔ یہ بات صادق آتی ہے بھارتی ایئر فورس پر، جس نے ایشیائی ممالک کو ہلکے لڑاکا طیارے تیجا فروخت کرنے کا اعلان کیا تھا اور اپنے اس اعلان پر گزشتہ 33 برس سے عمل درآمد کرنے میں ناکام ہے۔ بھارت نے ایشین ممالک کو جن طیاروں کی فروخت کا عندیہ دیا ہے، وہ طیارے بھارت گزشتہ 33 سال سے تیار کرنے کے مراحل میں ہے، لیکن ابھی تک تیجا طیارے کی تیاری کا منصوبہ مکمل نہیں ہو سکا۔ یہ 1980 میں شروع ہوا تھا اور آج 80 کے بعد 2019 چل رہا ہے، یعنی کہ 39 سال ہو چکے ہیں، لیکن بھارتی فضائیہ کو دیے گئے جو طیارے ہیں وہ بار بار گراؤنڈ کیے گئے ہیں۔ بھارتی وزیر دفاع منوہر پاریکر نے دعویٰ کیا ہے کہ ایشین ممالک کو تیجا طیارے کی فراہمی 2019 سے شروع ہو جائے گی، لیکن عالمی ماہرین کا خیال ہے کہ یہ منصوبہ ابھی بھی مکمل نہیں ہو سکتا۔ اس کے برعکس پاکستان کے JF-17 تھنڈر کی اس وقت پوری دنیا میں دھوم دھام ہے۔ دوستو، یہ ایک کثیر المقاصد لڑاکا طیارہ ہے جو پاکستان اور چین نے مشترکہ طور پر تیار کیا ہے۔ جہاز کی پہلی تجرباتی پرواز 2003 میں چین میں کی گئی تھی، جبکہ اس میں مزید بہتریاں لا کر 2006 میں ایک مرتبہ پھر اسے آسمانوں کی وسعتوں میں چھوڑا گیا۔ 12 مارچ 2007 کو 2 جہاز پاک فضائیہ کے حوالے کیے گئے تاکہ ان کی پرواز کے مزید تجربات کیے جا سکیں۔ ان جہازوں نے 11 روز بعد اسلام آباد میں پہلا فضائی مظاہرہ بھی کیا۔ پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس کانبرا میں پیداوار کے آغاز کے بعد پہلی بار 23 نومبر 2009 کو یہ طیارے پاک فضائیہ کے حوالے کیے گئے۔ پاک فضائیہ 2010 کے اوائل سے JF-17 جہازوں کے مکمل اسکواڈرن کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ ابتدائی بناوٹ کے لحاظ سے یہ طیارہ امریکی ساختہ F-16 کی نقل تھا، جس پر امریکہ نے شور برپا کر دیا کہ میرے طیارے کی نقل نہیں اتاری جا سکتی۔ اس وجہ سے طیارے کی دوسری شکل F-16 اور میراج لڑاکا طیاروں سے قدرے مشترک ہے۔ اس پورے منصوبے کی قیمت $500 ملین کے قریب ہے، جبکہ ایک جہاز کی قیمت $15 سے $20 ملین ہے۔ اسے پاکستان نے اس وقت بنانا شروع کیا جب امریکہ نے 1990 میں پاکستان سے 30 F-16 طیارے کے پیسے ہڑپ کر لیے اور بعد میں پاکستان کے اوپر اسلحے کی خرید و فروخت پر پابندیاں عائد کر دیں۔ پاکستان کا کہنا ہے کہ وہ 150 جہاز خریدے گا، لیکن یہ شاید بڑھ کر 300 جہاز بھی ہو سکتا ہے۔ پاکستان اور چین کے علاوہ دوسرے ممالک نے بھی اسے خریدنے کی خواہش ظاہر کی ہے۔ ان میں الجزائر، مصر، بنگلہ دیش، مراکش، نائجیریا، میانمار اور زمبابوے شامل ہیں۔ اس طیارے میں 2 عدد کمپیوٹر نصب ہیں جو اس کے ریڈار یا زمین سے موصول ہونے والی معلومات کو ہوا تک پہنچاتے ہیں۔ پاک فضائیہ اطالوی ریڈار استعمال کرنا چاہتی ہے، لیکن چین نے چند اہم وجوہات کی بنا پر اس کی جگہ چینی ساختہ ریڈار نصب کیا ہے، کیونکہ یہ ریڈار چینی اسلحے کے ساتھ زیادہ موزوں ہے۔ اس میں 2 عدد میزائل سے خبردار کرنے والے یونٹ آگے کی طرف لگے ہیں اور ایک پیچھے کی طرف۔ یہ 60 کلومیٹر دور تک کسی بھی آنے والے میزائل کا پتہ لگا سکتا ہے۔ اس میں ایک 23 ملی میٹر کی مشین گن بھی نصب ہوتی ہے۔ یہ ہوائی جہاز کے خلاف SD-10 اور PL-9 میزائل لے کر جا سکتا ہے، اور حال ہی میں جو پاکستان کی جانب سے JF-17 تھنڈر کا جو نیا بلاک تیار کیا گیا ہے، اس بلاک کے لیے چائنا نے PL-15 میزائل بھی ہمیں عنایت کرنے ہیں۔ یہ GPS کی رہنمائی استعمال کرنے والے بم مثلاً FT، LT اور LS بم بھی لے جا سکتا ہے۔ اگر اسے لیزر کی رہنمائی والے بم لے کر جانے ہوں تو اسے چین کا بنایا گیا ٹارگیٹنگ پیڈ بھی ساتھ لے جانا پڑے گا۔ طیارے کا حجم لمبائی 14.97 میٹر، پر کی لمبائی 9.46 میٹر، اونچائی 4.77 میٹر اور وزن تقریباً 6411 کلو گرام، یعنی کہ تقریباً یہ جو وزن ہے آپ کے پاس یہ 0.6 ٹن بنتا ہے۔ دوستو، یہ پاکستان اور چین کی آرمی کے انڈر یوز ہے اور اس کو یہ دونوں ممالک اس وقت استعمال کر رہے ہیں۔ بھارت نے ابھی تک اپنے آپ کو اس قابل نہیں بنایا کہ وہ پاکستان کے سامنے آ کر کھڑا ہو سکے۔ 5 میں سے بھارتی فضائیہ کے 2 سوریہ کرن طیارے تو جو انڈیا کا اپنا شو ہو رہا تھا ایرو انڈیا شو 2019، اس کے لیے بنگلور میں ریہرسل کرتے ہوئے آپس میں ٹکرا کر ہوائی اڈے اس کے جو ہیں وہ تباہ ہو گئے۔ اور سن 2015 میں بھی بھارتی میڈیا کی جانب سے ایک رپورٹ جاری کی گئی تھی جس میں اعتراف یہ کیا گیا تھا کہ بھارتی ایئر فورس ناقص مرمت اور پرانے جہاز ہونے کے سبب پاکستان اور چین کے ایئر فورسز کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتی اور نہ ہی اس کی استطاعت رکھتی ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ دفاعی اداروں کو پاکستان ایئر فورس کے ساتھ مطابقت کے لیے بھارتی ایئر فورس کو جدید ساز و سامان سے لیس کرنا ہوگا اور پائلٹس کی بھی ٹریننگ پر انحصار کرنا ہوگا۔ بھارت کے مقابلے میں چینی فضائیہ میں لڑاکا طیاروں کی تعداد 3 گنا زیادہ ہے، جبکہ پاکستان
پاکستان بھی انتہائی تیزی سے جہازوں کی تعداد میں بھارت کے قریب آتا جا رہا ہے۔ پاک فضائیہ کے پاس اس وقت 21 سے زائد لڑاکا اسکواڈرن ہیں جن میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ پاکستان اور بھارت نے مجموعی طور پر 3 جنگیں لڑی ہیں اور ہر مرتبہ پاکستانی ایئر فورس نے بھارتی فضائیہ کو ناکوں چنے چبوائے ہیں۔ بھارتی فضائیہ 1970 سے 2015 تک 1100 جہاز محض تکنیکی خرابیوں اور باقاعدہ مرمت نہ ہونے کے سبب گنوا چکی ہے، جبکہ از خود یہ ایک ریکارڈ ہے۔ 2011-12 سے اب تک بھارتی فضائیہ کے 35 ہیلی کاپٹر اور 35 جو ہیں وہ ایئر کرافٹ گر کر تباہ ہو چکے ہیں اور ابھی تک بھارت کو شرم نہیں آتی۔